अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आपके। मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में शेयर किया कि रसूलुल्लाह नमाज फ़जर के बाद तमाम असहाबा कराम से उनके ख्वाबों के बारे में पूछा करते थे और एक मरतबा आपने इरशाद फरमाया कि मैंने आज रात ख्वाब देखा है और फिर आपने अपना ख्वाब सहाबा को सुनाया। आपने इरशाद फरमाया कि मैंने जन्नत में जूतों की आहट सुनी तो मैंने पूछा कि ये कौन है, तो फरमाया गया कि ये हज़रत बिलाल हैं। और मसनद अहमद में हज़रत बुरीदा रज़ियल्लाहु अन्हा से हदीस है जिसमें इशारा ख्वाब की तरफ ही है कि आपने सुबह को हज़रत बिलाल से पूछा कि तुझको मैंने अपने आगे जन्नत में मैंने तेरे पाँव की आहट पाई, तेरा ऐसा क्या अमल है। फिर मैंने एक बहुत बड़ा सोने का महल देखा तो मैंने पूछा कि ये किसका है, तो उन्होंने कहा कि ये एक अरबी जवान का है। आपने फरमाया अरबी तो मैं भी हूँ, तो उसने कहा कि ये आपकी उम्मत से एक आदमी का है। फिर मैंने कहा कि वो कौन आदमी है, तो उन्होंने कहा कि वो उमर बिन खत्ताब का है। आपने फरमाया अगर मुझे तेरी गैरत का एहसास ना होता तो मैं महल में ज़रूर दाखिल हो जाता। तो हज़रत उमर ने कहा कि या रसूलुल्लाह आपसे क्या गैरत है। फिर हज़रत बिलाल से पूछा तो उन्होंने कहा कि हज़रत मैं जब बेवज़ू होता हूँ तो फ़ौरन दोबारा वज़ू कर लेता हूँ, यानी मैं हमेशा बावज़ू रहता हूँ और जब वज़ू करता हूँ तो 2 रकात नमाज अदा कर लेता हूँ। तो फरमाया इसीलिए तू जन्नत में मुझसे आगे था। और हदीस मसनद अहमद में रसूलुल्लाह का इरशाद है कि मैंने अपने आगे पाँव की आहट पाई, पूछा कौन है, तो कहा ये बिलाल है। फिर मैंने जन्नत में अक्सर फुकरा और मुहाजिरीन को देखा और मुसलमानों के बच्चों को देखा, अमीर लोग और औरतों को देखा, बहुत थोड़े थे। मैंने वजह पूछी तो कहा कि गनी लोग तो अभी तक दरवाज़ों पर हिसाब दे रहे हैं और औरतों को 2 सुर्ख चीज़ों ने गाफिल कर दिया है, सोना और रेशम। फिर जब मैं बाहर आने के लिए दरवाजे पर आया तो मैंने एक मीज़ान देखा, इसके एक पलड़े में सारी उम्मत रखी गई और दूसरे पलड़े में अबू बकर सद्दीक, तो अबू बकर सद्दीक वज़नी निकले। इसके बाद हज़रत उमर को तोला गया तो वो भी बहुत वज़नी निकले। फिर बाकी अहबाब भी दिखाए गए। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ बाद में आए तो मैंने पूछा कि तो उन्होंने कहा कि हज़रत माल ज़्यादा होने की वजह से मैं हिसाब में मशगूल था। हज़रत इमरान बिन हसैन से मरवी है कि रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया कि जन्नत में मैंने अक्सर फुकरा को देखा और दोज़ख में मैंने अक्सर औरतों को देखा है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से मसनद अहमद में हदीस है जिसमें ईसा अलैहिस्सलाम को रसूलुल्लाह ने तवाफ़ करते देखा और उनका हुलिया बयान फरमाया और दज्जाल को भी देखा और उसका भी हुलिया बयान किया। और रसूलुल्लाह के मेराज के सफ़र के मुतल्लिक बहुत सी रिवायतें हैं। बाज़ में हजर का ज़िक्र है, बाज़ में हतीम है, बाज़ में बैती मेरा घर है और बाज़ में मस्जिदुल हराम है, लेकिन हकीकत इन रवायतों में कोई इख्तलाफ नहीं है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे हानी के घर आराम फरमा रहे थे जो शेबे अबी तालिब में है और चचाजाद बहन के घर जिनका नाम उम्मे हानी था जो हज़रत अली की बहन थी, इसी वजह से इसे बैती यानी मेरा घर फरमाया है। फरिश्ता वहाँ से उठा, आपको हतीम में लाया गया जिसको हजर भी कहते हैं, जो कि खाना काबा का हिस्सा है जिसको मस्जिदुल हराम कहते हैं। यहीं से सफ़र मेराज की इब्तदा हुई और कुरान ने भी इसलिए मस्जिदुल हराम से इब्तदाई सफ़र का जिक्र किया है। रसूलुल्लाह को घर से उठवाकर हतीम में लिटाया गया और जिब्राइल ने आपका सीना मुबारक हंसली की हड्डी से लेकर नाफ के नीचे तक चौक किया। फिर इसको जमजम के पानी से धोकर सोने के एक नूरानी तश्त लाई गई जो ईमान और हिकमत से भरपूर थी। इससे रसूलुल्लाह के सीना को पुर किया गया ताकि कुदरत के करिश्मे देखने में आप साबित कदम रह सकें। आपका सीना मुबारक कई मरतबा चौक किया गया, बचपन में भी और मेराज जाते वक्त भी। फिर रसूलुल्लाह के लिए एक जानवर लाया गया जिसका कद
گدھے اور خچر کے درمیان تھا۔ اس کا رنگ سفید تھا، چلنے میں برق یعنی بجلی سے بھی زیادہ تیز رفتار تھا۔ برق سے ہی براق مشتق ہے اور اس کی تیز رفتاری کا یہ عالم تھا کہ جہاں انسان کی نظر پڑتی ہے وہاں اس کا ایک قدم جاتا۔ براق کا ذکر تمام احادیث کی کتابوں میں آتا ہے اور مسند احمد میں حضرت انس کی حدیث میں ہے کہ براق نے سواری کے وقت کچھ شوخی کی تو جبرائیل نے کہا کیا تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بھی شوخی کرتا ہے؟ تو براق پسینہ پسینہ ہو گیا۔ ترمذی شریف میں ہے کہ رسول اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کے کہنے پر 3 جگہ پر نفل ادا کیے، نخلستان یعنی طیبہ جہاں آپ نے ہجرت کر کے جانا تھا، طور سینا جہاں موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ ہم کلام ہوا تھا، بیت الحم جہاں عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تھی۔ ابھی رسول اللہ نے سفر شروع ہی کیا تھا کہ دائیں طرف سے آوازیں آنا شروع ہوئیں۔ جبرائیل نے کہا کہ اس کی آواز پر مت دھیان دیں۔ رسول اللہ آگے بڑھے تو بائیں طرف سے آوازیں آئیں، وہاں سے بھی آگے گزر گئے۔ پھر ایک بوڑھے نے آوازیں دینا شروع کر دیں، جبرائیل نے وہاں بھی رکنے نہ دیا۔ پھر ایک عورت نے آوازیں دینا شروع کر دیں، جبرائیل نے وہاں بھی توجہ نہ کرنے دی اور کہا کہ دائیں طرف یہودیت کے دائی تھے جو آپ کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتے تھے اور بائیں طرف عیسائیت کے دائی تھے جو آپ کو اپنی طرف بلا رہے تھے، اور بوڑھا جو تھا وہ شیطان تھا، اور جو عورت آپ کو آوازیں دے رہی تھی وہ دنیا تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 4 چیزوں سے علیحدگی اختیار کرنے کا حکم دیا گیا، ان کی طرف توجہ بھی نہ فرمائیں، یعنی یہ حکمت امت کو ہے کہ ان 4 کرداروں سے بچیں، یہودیت اور عیسائیت۔ 2 کردار افراط و تفریط کے کام میں یہودی بغض و عداوت کی وجہ سے انکار کرتے جاتے اور عیسائی محبت میں غلو کر کے انسان کو خدا بنا دیتے ہیں۔ شیطان اور اس کے جال یعنی لغویات، گانے بجانے کے آلات وغیرہ، یہ سب شیطانی جال ہیں۔ رسول اللہ کو طبعی طور پر ان چیزوں سے نفرت تھی، بچپن میں بھی ان چیزوں کے قریب نہ گئے، اور راستے میں حضرت ابراہیم اور حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے بھی ملاقات ہوئی اور انہوں نے آپ کو سلام کیا۔ اور آگے ایک بڑھیا جبرائیل نے کہا کہ حضرت عمر دنیا کی عمر باقی اتنی ہی ہے جتنی اس بڑھیا کے عمر گزارنے کے بعد باقی ہے، یعنی دنیا کی زندگی بالکل تھوڑی ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک ایسی قوم سے گزرے جو ایک دن کھیت بوتے جو لمحوں میں پل کر جوان ہو جاتا اور دوسرے دن کاٹ لیتے ہیں۔ فرمایا یہ مجاہدین ہیں جن کی نیکیاں 700 گنا تک بڑھتی رہتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر ایک قوم پر ہوا کہ جن کے سر پتھروں سے کچلے جا رہے تھے اور وہ سر دوبارہ درست ہو جاتے اور پھر اسے ایک آدمی پتھر مار کر پھوڑ دیتا۔ آپ کی دریافت پر جبرائیل نے کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو نمازوں سے غفلت کیا کرتے تھے۔ آپ نے ایک قوم دیکھی کہ جن کی شرمگاہوں پر پھٹے پرانے کپڑوں کے سوا کچھ نہیں ہے، جو پاؤں کی طرح زمین پر زقوم، تھوہر اور جہنم کے گرم پتھر کھاتے ہیں۔ رسول اللہ نے پوچھا تو جبرائیل نے بتایا یہ لوگ زکوٰۃ ادا نہیں کیا کرتے تھے۔ آپ نے کچھ لوگ دیکھے کہ ان کے سامنے 2 دسترخوان تھے، ایک پر نہایت صاف ستھرا پکا ہوا گوشت تھا، دوسرے پر ردی مردار گوشت کے ٹکڑے تھے۔ وہ عمدہ گوشت چھوڑ کر مردار کھا رہے ہیں۔ رسول اللہ نے جب پوچھا کہ تو معلوم ہوا کہ یہ لوگ اپنی حلال عورتوں اور خامندوں کو چھوڑ کر دوسروں سے شب باشی کرنے والے لوگ ہیں، یعنی یہ دوسری عورتوں اور مردوں کے ساتھ راتیں گزارنے والے لوگ ہیں۔ مزید میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ معراج کے موقع پر رسول اللہ نے چور، خیانت کرنے والے، فسادی لوگ اور بیہودہ گور، یتیموں کا مال کھانے والے لوگوں کا کیا حال دیکھا۔ انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔